तमाम देखने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा मुल्क भी है जिसने एक फिल्म की वजह से पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की। एक ऐसी सरजमीन जहां एक तरफ खूबसूरत शहर हैं और दूसरी तरफ ऐसे वसी मैदान जहां इंसान गुम हो जाता है। लेकिन हैरत की बात यह है कि ये रकबे के हवाले से तो पाकिस्तान से 3 गुना बड़ा मुल्क है, मगर इसकी आबादी हमारे कराची शहर से भी कम है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं काज़ाकिस्तान की, वो मुल्क जहां दुनिया का सबसे पहला सेब पैदा हुआ, जहां जदीद शहर और हज़ारों साल पुरानी रिवायात साथ साथ चलती हैं और जहां मेहमान नवाजी सिर्फ रस्म नहीं, इज्जत समझी जाती है। तो आखिर ऐसा क्या है इस मुल्क में जो इसे दुनिया के नक्शे पर इतना मुनफरिद बनाता है? आइए दोस्तों, आज के इस दिलचस्प सफ़र का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, काज़ाकिस्तान वस्ता एशिया का सबसे बड़ा मुल्क है, जिसका टोटल रकबा 27 लाख मुरब्बा किलोमीटर है। यानी आप पाकिस्तान और ईरान दोनों को मिला लें तो भी काज़ाकिस्तान बड़ा है। लेकिन इस पूरी ज़मीन पर सिर्फ 2 करोड़ लोग रहते हैं, यानी हमारे कराची की आबादी से भी कम लोग इतनी बड़ी ज़मीन में आबाद हैं। एक और दिलचस्प बात, काज़ाकिस्तान का एक छोटा सा हिस्सा यूरोप में भी आता है। इतिराव शहर में एक दरिया बहता है जो एशिया और यूरोप की सरहद मानी जाती है, और ये शहर आधा एशिया में है और आधा यूरोप में। यानी आप एक कदम पर यूरोपी हैं, दूसरे कदम पर एशियाई। दोस्तों, अब आपको काज़क लोगों की वो चीज़ बताता हूं जो वाकई कमाल है। काज़कों का रिवायती घर है यूरट, यानी एक खास किस्म का गोल खैमा जो लकड़ी के ढांचे और मोटे ऊन से बनता है। ऊपर से गोल, अंदर से गर्म और आरामदेह। लेकिन इस यूरट की असल खासियत क्या है? ये सिर्फ आधे घंटे में लगाया जा सकता है और आधे घंटे में उठाया भी जा सकता है। हजारों साल से काज़क खाना बदोश कबाइल इसी घर को अपने ऊँटों पर लाद कर पहाड़ों से मैदानों में मौसम के साथ साथ चलते रहे। आज भी काज़ाकिस्तान में शादियां और बड़े जश्न यूरट में होते हैं। जब कोई मेहमान आता है तो उसे यूरट के सबसे अहम जगह यानी तूर पर बिठाया जाता है। काज़ाकिस्तान का दारुल हुकूमत आस्ताना शहर है, जो कि दुनिया के अजीब व गरीब शहरों में से एक है। सिर्फ 30 साल पहले ये एक छोटा सा कस्बा था, लेकिन आज यहाँ चमकती इमारतें जलवे बखेर रही हैं। काज़ाकिस्तान के पहले सदर ने तेल के पैसों से इस शहर को ख्वाब की तरह बनाया। सर्दियों में यह शहर -40 दर्जे तक ठंडा हो जाता है और दुनिया के सर्द तरीन दारुल हुकूमतों में से एक माना जाता है। दारुल हुकूमत के बाद अलमाती काज़ाकिस्तान का सबसे बड़ा और सबसे पुराना शहर है। ये कई दहाइयों तक दारुल हुकूमत रहा और आज भी मुल्क का तिजारती मरकज़ है। शिमकंत और कारागंदा भी बड़े शहरों में शुमार होते हैं। जोग्राफियाई तौर पर काज़ाकिस्तान की सरहदें शुमाल और शुमाल मगरिब में रूस से, मशरिक में चीन से और जुनूब में किर्गिस्तान, उज़्बेकिस्तान और तुर्कमानिस्तान से मिलती हैं, जबकि मगरिब में बहरा कज़वीन इसे अज़रबैजान और ईरान से जुदा करता है। काज़ाकिस्तान का रकबा इतना बड़ा है कि पूरा मगरबी यूरोप इसके अंदर समा जाए, लेकिन इसके बावजूद यहाँ आबादी इतनी कम है कि फ़ी मुरब्बा किलोमीटर में सिर्फ 7 अफराद आबाद हैं। काज़ाकिस्तान की सरकारी ज़बान काज़िक है, जो तुर्की ज़बानों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। दिलचस्प बात यह है कि रूसी ज़बान को भी सरकारी दर्जा हासिल है, क्योंकि सोवियत दौर के असरात आज भी बाकी हैं। काज़िक लोग अपनी ज़बान की बहाली के लिए बहुत कोशां हैं। हुकूमत ने स्कूलों में काज़िक ज़बान लाजमी कर दी है। एक और हैरानकुन बात यह है कि काज़िक ज़बान का रस्मुल ख़त 3 बार बदला जा चुका है। मज़हब की बात करें तो काज़ाकिस्तान की तकरीबन 70% आबादी मुसलमान है, जो ज़्यादातर सुन्नी हनफी हैं। बाकी आबादी में रूसी ऑर्थोडॉक्स ईसाई और दीगर मज़ाहिब के पैरोकार शामिल हैं। लेकिन सोवियत दौर के असरात की वजह से बहुत से लोग मज़हब से अमली तौर पर दूर हो गए। शराब नोशी और मखलूत मुआशरत आम है। अलबत्ता अब नई नस्ल में इस्लाम की तरफ रुझान बढ़ रहा है। काज़ाकिस्तान में एक इंतहाई दिलचस्प रिवायती रस्म मौजूद है जिसे क़िज़कूव कहा जाता है, जिसका मतलब है लड़की का पीछा करना। इस रस्म में नौजवान मर्द और औरतें घोड़ों पर सवार होकर दौड़ते हैं। अगर लड़का लड़की को पकड़ ले तो वो उसे बोसा दे सकता है, और अगर ना पकड़ सके तो लड़की को उसे कूड़ा मारने का हक है। ये एक मज़ाहिया और रिवायती खेल है जो आज भी त्योहारों में खेला जाता है। काज़ाकिस्तान वो मुल्क है जहां घोड़े का गोश्त खाना एक इंतहाई मामूल की बात है, बल्कि ये यहाँ की कौमी डिश समझा जाता है। और सिर्फ गोश्त नहीं, घोड़ी का दूध भी पिया जाता है, जिसे कोमिस कहते हैं। काज़िक लोग इसे सेहत के लिए बहुत मुफीद समझते हैं।
اگر آپ کبھی قازقستان جائیں اور کوئی مہمان نواز قازق گھرانہ آپ کو کومس پیش کرے تو نہ کہنا بے ادبی سمجھا جائے گا۔ دوستو، آپ روزانہ سیب کھاتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں دنیا میں سب سے پہلا سیب کہاں پیدا ہوا؟ جی ہاں، قازقستان میں۔ سائنسدانوں کی تحقیق کے مطابق آج دنیا میں جتنی اقسام کے سیب ہیں ان سب کی جڑ قازقستان کے جنوب مشرق میں تیان شان کے پہاڑوں میں ملتی ہے۔ دوستو، 2006 میں ایک ہالی ووڈ فلم بورات آئی جس میں قازقستان کو ایک جاہل اور پسماندہ ملک کے طور پر دکھایا گیا۔ لیکن اس فلم کے بعد قازقستان میں سیاحت بڑھ گئی۔ دنیا بھر کے لوگ جاننا چاہتے تھے کہ اصلی قازقستان کیسا ہے، اور جو گئے وہ واپس آ کر کہنے لگے یہ تو بورات سے بالکل مختلف ہے۔ صاف شہر، مہمان نواز لوگ، خوبصورت فطرت۔ یوں ایک فلم نے قازقستان کو راتوں رات شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ قازقستان کا قومی جانور برفانی چیتا ہے، جو دنیا کے نایاب ترین جانوروں میں سے ہے۔ قومی پرندہ عقاب ہے، جو آزادی اور طاقت کی علامت ہے۔ قومی کھیل کی بات کریں تو قازق لوگوں میں گھوڑ سواری ایک ثقافتی عمل ہے، نہ محض کھیل۔ کوکپار نامی ایک روایتی کھیل بہت مشہور ہے، جس میں گھوڑ سواری کرتے ہوئے بکری کی لاش کو چھیننا ہوتا ہے۔ یہ سننے میں عجیب لگتا ہے، لیکن یہ صدیوں پرانی قازق روایت ہے۔ قازقستان کی ٹوٹل جی ڈی پی تقریباً $220 بلین ہے، اور یہاں کے لوگوں کی سالانہ فی کس آمدنی تقریباً $10,000 ہے، جو پاکستان سے کئی گنا زیادہ ہے۔ قازقستان کی معیشت کا سب سے بڑا حصہ تیل اور گیس ہے۔ قازقستان دنیا کے سب سے بڑے تیل پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ یہاں کے تنگیز اور کاشاگان تیل کے ذخائر دنیا میں سب سے بڑے میں سے ہیں۔ امریکہ، روس، چین اور یورپ سب اس ملک کے تیل پر نظر رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ قازقستان گندم، یورینیم، تانبا، کرومیم اور دیگر معدنیات کی پیداوار میں بھی دنیا میں اہم مقام رکھتا ہے۔ قازقستان دنیا کا سب سے بڑا یورینیم پیدا کرنے والا ملک ہے۔ دنیا کی ٹوٹل یورینیم پیداوار کا تقریباً 40% یہیں سے آتا ہے۔ قازقستان کی کرنسی تینگے ہے۔ آج کی تاریخ میں ایک پاکستانی روپیہ تقریباً ایک تینگے کے برابر ہے، یعنی دونوں ممالک کی کرنسی کی قدر تقریباً برابر ہے۔ اگر آپ کبھی قازقستان جائیں تو وہاں کے کسی مقامی گھرانے کی دعوت ضرور قبول کریں، کیونکہ قازق لوگ بہت مہمان نواز ہوتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، اگر وہ آپ کو گھوڑے کا گوشت پیش کریں تو گھبرائیں نہیں، یہ حلال ہے اور قازق اسے اپنی محبت کی علامت سمجھ کر پیش کرتے ہیں۔ دوستو، اگر ہم قازقستان کی تاریخ کی بات کریں تو یہ ایک ایسی سرزمین ہے جہاں انسانی آبادی کا آغاز ہزاروں سال پہلے ہوا۔ قدیم دور میں یہاں سکیتھین اور ساکا جیسے خانہ بدوش قبائل رہتے تھے، بہادر گھڑ سوار جو ان وسیع میدانوں میں بے خوف گھومتے تھے۔ 7ویں اور 8ویں صدی عیسوی میں جب عرب فاتحین وسطی ایشیا پہنچے تو اسلام کی روشنی قازقستان کے علاقوں میں بھی پھیلنی شروع ہوئی۔ تاہم قازق قبائل کو مکمل طور پر اسلام قبول کرنے میں صدیوں کا عرصہ لگا، کیونکہ خانہ بدور زندگی میں مذہبی روایات کا مکمل پابند ہونا مشکل تھا۔ 13ویں صدی میں چنگیز خان کی منگول فوجوں نے اس پورے خطے کو روند ڈالا اور قازقستان منگول سلطنت کا حصہ بن گیا۔ چنگیز خان کی وفات کے بعد اس خطے پر اس کے جانشینوں کا قبضہ رہا، لیکن آہستہ آہستہ منگول اور مقامی ترکی نسلوں کے ملاپ سے ایک نئی قوم جنم لیتی رہی، اور یہی لوگ آگے چل کر قازق کہلائے۔ 15ویں صدی کے وسط میں قازق خانات قائم ہوئی، یعنی قازقوں کی اپنی ایک مستقل ریاست وجود میں آئی، جس نے اس خطے پر صدیوں تک حکومت کی۔ یہ ایک طاقتور اور فوجی لحاظ سے مضبوط ریاست تھی۔ لیکن 18ویں صدی میں روسی سلطنت آہستہ آہستہ وسطی ایشیا کی طرف بڑھنے لگی۔ قازق قبائل نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی، لیکن روس کی جدید فوجی طاقت کے سامنے بالآخر انہیں ہار ماننی پڑی، اور 19ویں صدی کے آخر تک پورا قازقستان روسی سلطنت کا حصہ بن چکا تھا۔ پھر 1917 کے روسی انقلاب کے بعد قازقستان سوویت یونین کا حصہ بنا۔ آخر کار جب سوویت یونین ٹوٹا تو 16 دسمبر 1991 کو قازقستان نے آزادی کا اعلان کیا، اور یہی دن آج قازقستان کا یوم آزادی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو قازقستان کے بارے میں۔ اس ویڈیو میں ہم نے قازقستان کی تاریخ، ثقافت، معیشت اور منفرد روایات کے بارے میں بہت کچھ جانا۔ لیکن آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے YouTube چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اپنے اس دوست کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔